बच्चों, आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमारी टून स्टोरी को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये चचा जान का कुत्ता स्कीटो था जो न जाने किस वक्त फार्म में आया था। उसने ही मुझे नामालूम मखलूक के शिकंजे में देखकर उस पर छलांग लगाई थी और उसे घसीटता हुआ सूरजमुखी के खेत के अंदर ले गया था। कुत्ते के बुरी तरह गुर्राने की आवाज़ों के साथ फसल ऐसे हिल रही थी जैसे दो दरिंदे आपस में टकरा गए हों। मैं हिम्मत करके उठा और बेतहाशा मरकजी गेट की तरफ भागा। मैं गेट पर पहुंचा ही था कि गेट खुल गया। चचा और पापा फार्म में दाखिल हुए, जो शायद मुझे गायब देखकर और फिर कुत्ते के गुर्राने की आवाज़ें सुनकर फार्म हाउस की तरफ भागे थे। मैं बहुत बुरी तरह से घबराया हुआ था और मुझ पे सख्ता तारी था। मुझे फौरन वापस चचा के घर में पहुंचा दिया गया, जहां मेरे होश बहाल होने में काफ़ी देर लग गई। तब मेरे करीब थे और सब ही मेरे हालत पर परेशान दिखाई दे रहे थे। मेरी हालत कदरे संभली तो पापा ने मुझसे पूछने की कोशिश की कि फार्म में मेरे साथ क्या हुआ था। मैं चंद लम्हे खामोश रहा, फिर हिम्मत करके बोलना शुरू किया और सबको बताने की कोशिश की कि फार्म में मुझ पर किसी अनजान मखलूक ने हमला किया था और मेरा ताक़ब किया वो मेरे सर पर पहुंच चुका था जब स्कीटो ने उस पे हमला करके उससे मेरी जान बचाई। इससे पहले कि मैं कुछ और बोलता और उस मखलूक का हुलिया बयान करता, चचा ने मेरी बात काट दी और बोले, अरे बेटा, यकीन करो, यकीनन वो कोई लोमड़ होगा। इस इलाके में लोमड़ अक्सर नजर आ जाते हैं। घबराने की कोई बात नहीं। आज तक लोमड़ के हमले से किसी इंसान की मौत नहीं हुई इस इलाके में। मैं जानता था कि वो लोमड़ नहीं था, बल्कि एक खौफनाक रूह थी जो चाचू की इस बात पर खामोश हो गया और हम घर वापसी के लिए निकल पड़े। अगले दिन का सूरज तुलू हुआ तो मेरे दिल से रहा सहा खौफ भी जाता रहा और ये सब महज एक डरावने ख्वाब जैसा लगने लगा कि कहीं वाक़ईतन ऐसा तो नहीं कि वो मखलूक दरअसल एक लोमड़ या कोई और मकामी जानवर हो जिसे मैं तन्हाई, खौफ और कमरे में कम रोशनी के होने की वजह से डरावनी रूह समझता रहा। यूं ही चंद हफ्तों में बात आई गई हो गई। एक माह गुजर गया और मैं वाकई उसको तकरीबन फरामोश कर चुका था। घर में सबका दोबारा चचा के यहाँ जाने का प्रोग्राम बन गया और मैं साथ ही डर गया, लेकिन ये सोच कर तैयार हो गया कि दोबारा फार्म का रुख नहीं करूँगा। इस तरह हम चाचू के घर की तरफ रवाना हो गए। गाड़ी से उतरने के बाद मैंने फार्म हाउस की तरफ एक नज़र देखा भी नहीं, इससे नज़रें चुराते हुए सबके साथ चाचू के घर पहुंच गया। मैं चचा के घर सबसे मिलने के बाद किचन में चला गया, जहां चची कुकिंग में मसरूफ थी। उन्होंने हस्बे मामूल मुझे प्यार किया और हाल अहवाल पूछा। बेटा ऊपर जाओ और स्टोर रूम से इसमें चीनी भर लाओ प्लीज। आंटी ने मुझे एक जार पकड़ाते हुए कहा। मैं जार पकड़े सीढ़ियां चढ़ते हुए दूसरी मंजिल पर पहुंचा। स्टोर रूम गैलरी के इख्तिताम पर था। गैलरी में तारीखी का समा था। मैंने स्टोर रूम का दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हो गया। चीनी से भरी बोरी सामने ही पड़ी थी। मैं उसे खोल के जार में चीनी भरने लगा। वही
لمحہ تھا جب میں نے کمرے میں ایسی آوازیں سنی جیسے لکڑی کی کسی چیز کو ناخنوں سے خریدا جا رہا، اور میری نظر خود بخود کمرے کے شیڈ کی طرف گھوم گئی جس پہ وہی روح بیٹھ کر میری جانب پشت کیے ہوئے دیوار کو کھرچ رہا تھی۔ میرے ہاتھ سے جار چھوٹ کر زمین پہ جا گرا۔ نہیں، پھر سے نہیں۔ میں نے چیخنے کی کوشش کی لیکن میری آواز نے میرا ساتھ نہ دیا۔ مجھے ایسے محسوس ہوا جیسے جسم میں جان نہ رہی ہو۔ میں نے پلٹ کر دروازے کی طرف بڑھنا چاہا تو مجھے لگا جیسے میرے قدم مان کے ہو چکے ہوں۔ تبھی میں نے اس شیڈ سے اترتے دیکھا۔ میں نے جسم کا پورا زور لگاتے ہوئے خود کو دروازے کی طرف دھکیلا اور دروازے سے جا ٹکرایا۔ دروازہ کھل گیا اور میں ایسے زمین پہ گر گیا کہ میرا آدھا جسم کمرے میں اور آدھا گیلری میں تھا۔ تبھی مجھے کسی نے بازو سے پکڑ کر جھٹکے سے اپنی طرف کھینچ لیا اور میرے حلق سے چیخ نکل گئی، بیٹا گھبراؤ نہیں، یہ میں ہوں۔ میرے کانوں میں چاچو کی آواز پڑی اور میری جان میں جان آئی۔ چاچو نہ جانے کب اوپر آئے تھے اور انہوں نے مجھے دروازے سے باہر گرتے دیکھا تو بازو سے پکڑ باہر اپنی طرف کھینچ لیا۔ مزہ لے رہی تھی۔ ان کے چہرے پہ خوف اور فکر کے ملے جلے تاثرات تھے۔ بیٹا میرے ساتھ آؤ، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ چچا نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے نیچے کی جانب لے جاتے ہوئے کہا۔ میں ڈرا ہوا ان کے ساتھ چل پڑا۔ چاچو مجھے ساتھ لیتے ہوئے واپس پہلی منزل پر آئے اور باہر صحن کی طرف چل دیے۔ آپ ابھی بہت چھوٹے ہو، لیکن جو کچھ میں بتا رہا ہوں اسے غور سے سننا اور ذہن نشین کر لینا، کیونکہ معاملہ تمہاری زندگی اور سلامتی کا ہے۔ آج سے 50 سال پہلے فارم ہاؤس تمہارے دادا نے ایک اجنبی شخص سے خریدا تھا۔ وہ شخص اتنی کم قیمت میں فارم فروخت کر رہا تھا کہ اتنی قیمت میں اس دور میں بمشکل 10 مرلے کا ایک گھر ہی خریدا جا سکتا تھا۔ اس کی وجہ ہمیں کئی سال بعد سمجھ آئی۔ جیسے ہی میں 17 سال کا ہوا، بابا نے مجھے بھی اپنے ساتھ فارم کے کام پہ لگا دیا۔ اس فارم پہ مجھے ہمیشہ ایک عجیب سا احساس رہتا تھا، ایسے جیسے مجھے ہر وقت کوئی دیکھ رہا ہو، کسی کونے کھدرے، کسی جھاڑی، کسی باڑ سے ہر وقت مجھے دیکھے جانے کا احساس ہوتا تھا۔ اور ساتھ ہی اکثر مجھے فارم کے مختلف حصوں میں ایسی آوازیں سنائی دیتی جیسے لکڑی کسی نوکیلی چیز سے خریدا جا رہا ہو۔ شروع میں تو یہی سمجھتا رہا کہ آوازیں چوہوں یا چھچھندروں یا لکڑی کے تختوں پر بھاگنے دوڑنے کی آوازیں ہیں، لیکن گزرتے دنوں کے ساتھ ان آوازوں میں بھی شدت آتی گئی اور اس عجیب و غریب بے معنی احساس میں پورا دن فارم پہ کام کرتے وقت مجھے ان آوازوں سے بری طرح سے کوفت ہوتی اور کام میں خلل آتا تھا۔ میں نے بابا سے اس بارے میں بات کی، لیکن انہوں نے کوئی آواز سنائی دینے سے اکثر انکار کر دیا اور یہ کہا کہ ایسی آوازیں چوہوں اور گلہریوں کی ہو سکتی ہیں۔ ایک روز میں مویشیوں کے ہاتھے میں بھوسے والے کمرے میں مصروف تھا کہ وہاں دائیں طرف کی دیوار میں سے وہی کھرچن کی آواز سنائی دینے لگی اور حسب معمول جب شروع ہوئی تو جیسے رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ اس روز پہلے ہی میری طبیعت ناساز اور خراب تھا، اوپر سے ان آوازوں نے جیسے میری زندگی اجیرن کر رکھی تھی۔ اس دن میں نے فیصلہ کیا کہ ان آوازوں کا پتہ کر کے ہی رہوں گا۔ میں فوراً آوازوں کے شیڈ تک گیا اور وہاں سے ایک کہانی تھوڑی نکال لایا اور دیوار پر جہاں سے آوازیں آ رہی تھی اس جگہ پر پوری طاقت سے ہتھوڑے کے کئی وار کیے اور لکڑی سے بنی دیوار کچھ دیر میں ہی ٹوٹ گئی۔ چیز میرے قدموں میں آ گری۔ میں نے دیکھا تو مجھے بہت
हैरत और खौफ का धचका लगा। वो एक लाश थी, बहुत पुरानी लाश, जिसका सारा गोश्त गल सड़ चुका और देखने में इंतहाई बदसूरत बद शक्ल मालूम हो रही थी। मगर दीवार के अंदर वो लाश आई कहाँ से? यकीनन वो जिस शख्स ने उसको कत्ल किया होगा, उसने तामीर करते वक्त लकड़ी की दो परतों के दरमियान इसे फंसाकर कीलों के जरिए इस दीवार में चुन दिया होगा। मैं भागता हुआ घर वापस गया और बाबा को लाश की बरामदगी की इत्तला की। बाबा ने घबराहट में फिलफोर पुलिस को इत्तला कर दी। जब पुलिस एहलकार फार्म पर पहुंचे और हमने इन्हें लाश दिखाई तो ड्यूटी पर मौजूद इंस्पेक्टर ने लाश की जांच करते हुए कहा, यह लाश कम से कम 50 साल पुरानी है। पुलिस ने जरूरी कानूनी कार्रवाई करने के बाद लाश को तहवील में लिया और सरकारी सर्दखाने तक पहुंचा दिया। पुलिस ने हमसे फार्म के साबिक मालिक से मुतल्लिक गवाह तलब किए और बाबा ने इन्हें फार्म की फरोख्त की दस्तावेजात फराहम कर दी। इसके बाद ये लाश पोस्टमार्टम के बाद इतना ही मालूम हो पाया कि वो लाश एक जवान औरत की थी और उसके मरने की मुमकिन वजह दम घुटना हो सकती है। बकौल डॉक्टर तो उस औरत को यकीनन बेहोशी की हालत में ही दीवार में चुन दिया गया होगा और होश में आने पर उसने घबराहट में दीवार से निकलने की बहुत कोशिश की होगी। बहुत हाथ चलाए मगर ना निकल सकी और दम घुटने से एक भयानक अजियतनाक मौत का शिकार हो गई।